बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी आज 3 नवंबर है और अगर आपको याद पड़े तो 3 नवंबर 2007 को एक डिक्टेटर आमिर ने जो है वो आईन पाकिस्तान को जो है वो तोड़ा था। और आज इसका ख़ुद चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने भी अपना हुक्मनामा लिखवाते हुए इसका जो है वो इस हवाले से बात उन्होंने की कि एक आमिर ने जो है वो पाकिस्तान के आइन के ऊपर जो है वो शबे खून जो है वो मारा था। दरअसल मामला कुछ यूँ है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक आइनी कमांड जो है वो भी आज फुलफिल करा दी गई है। तो 3 नवंबर को इस वजह से मैं इस मामले से जोड़ रहा हूँ कि आइनी कमांड थी कि इंतखाबात जनरल इंतखाबात की तारीख देने का एक मामला था और वो एक टोटल कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर था, कॉन्स्टिट्यूशनल मामला था। अगरचे वो 90 रोज़ में इंतखाबात तो यकीनी नहीं हो पाए, लेकिन तारीख नहीं दी जा रही थी जिसकी वजह से पूरी कौम में तशवीश थी, अबहम था और मुख्तलिफ पोलिटिकल स्टेक होल्डर जो है वो इंतखाबात मांग रहे थे और ख़ुसूसन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो सबसे ज़्यादा उसका तकाजा था, वो सबसे ज़्यादा जो है वो डिमांड कर रही थी कि आम इंतखाबात की तारीख दी जाए, लेकिन तारीख नहीं दी जा रही थी जिसके खिलाफ दरख्वास्त गुजार यहाँ पे आ गए थे। तो फिर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा को इस हवाले से मामले को टेकअप करना पड़ा और तकरीबन 3 समातें इस मामले पे हुई और ये सारी की सारी फैसला कौन समातें थी, लेकिन सबको खुशखबरी सबके लिए है और वो जो अबहम है वो भी ख़त्म हो गया और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। तो यूँ मुल्क भर में आम इंतखाबात जो हैं वो 8 फरवरी बरोज़ जुमेरात को होने जा रहे हैं और ये तारीख जो है हतमी तारीख है। अब इस तारीख में कोई तगय्युर नहीं होगा, इस तारीख को कोई तब्दील नहीं कर सकेगा। इस पर ख़ुद सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो स्टैंप लगा दी है। तो ये एक आइनी ज़िम्मेदारी थी जो अदा नहीं की जा रही थी उन इदारों की जानिब से जिन्होंने इस आइनी ज़िम्मेदारी को निभाना था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कोई तारीख नहीं दी। अनफॉर्चुनेटली जैसे पहले सुप्रीम कोर्ट थी बंदियाल दौर में, तो उन्होंने अपने तौर पे तारीख भी दे दी थी और इवन के इलेक्शन का शेड्यूल भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज की जानिब से जारी कर दिया गया था जो कि उनका इख्तियार नहीं था। तो लेकिन मौजूदा चीफ जस्टिस ने उन सारी चीज़ों से रिस्ट्रेन किया और उन्होंने किसी आइनी इदारे की हदूद व क़यूद पे कदगन नहीं लगाई, बल्कि उनको उनकी ड्यूटी अदा करने के लिए जो है वो बूस्ट किया और फिर उसमें फैसिलिटेट भी किया। अब इंतखाबात की तारीख देने का मामला जो है उस पर अबहम था कि आया इलेक्शन कमीशन ने देनी है या सदर मुमलिकत ने देनी है। तो चीफ जस्टिस ने या सुप्रीम कोर्ट आप कह सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने वो तारीख जो है वो दोनों को ऑन बोर्ड करके दोनों को जो है वो मुशावरत करके तारीख देने का कहा और यूँ 8 फरवरी की तारीख हतमी हो गई। और आज जब चीफ जस्टिस उस पर हुक्मनामा लिखा रहे थे तो उससे पहले उन्होंने चारों सूबों के एडवोकेट जनरल से पूछा कि हाँ भाई आप बताएं। तो उन्होंने कहा हम राज़ी हैं, हम इस तारीख पे जो है ये फाइनल हो गई है तो हम इस पे इंतखाबात कराएंगे। वफाकी हुकूमत ने भी जो है वो एग्रीमेंट मतलब रजामंदी का इजहार किया। तो यूँ 8 फरवरी को लॉक कर दिया गया तारीख को। तो अब पाकिस्तान की आवाम के लिए यही खुशखबरी है और उसको अब तैयारी करनी चाहिए। पोलिटिकल पार्टीज़ को जो है वो अब अपने मंशूर पर तवज्जो देनी चाहिए और मोबिलाइज़ करना चाहिए ताकि आम इंतखाबात जो है वो उनके नकाद यकीनी हो सके और फिर पीसफुल इंतखाबात होने चाहिए। निगरान हुकूमत की अब से रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो ज़्यादा बढ़ गई हैं और क्योंकि उन्हीं का मैंडेट है इंतखाबात कराना और साफ़ और शफाफ इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन और निगरान सेटअप की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इसको भी अब अपनी चीज़ों को इनको बूस्ट करना चाहिए और इंतखाबात मोड में मुल्क को लगा देना चाहिए। तो ये तो एक सबसे अहम डेवलपमेंट और सबसे बड़ी ख़बर है। लेकिन इससे ही जुड़ी हुई आज सुप्रीम कोर्ट में और भी चीज़ें हुई, यानी कि जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो ऑर्डर डिक्टेट करा रहे थे, लिखवा रहे थे, तो उन्होंने वो 3 नवंबर की जो मैंने शुरू में बात की 3 नवंबर 2007 को परवेज़ मुशर्रफ की जानिब से जब आइन पर शब खून मारा गया तो उस हवाले से भी चीफ जस्टिस ने कहा कि अफसोस कि हमारी माजी की तारीख दुरुस्त नहीं है। इसी दिन ही जो है वो हमारा आइन मुअत्तल किया गया था, एमरजेंसी मुल्क में लगाई गई थी। फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने एक तो आइनी जिम्मेदारी पूरी की, लेकिन हमें यह भी देखना चाहिए कि माजी में किन्हों ने आइन तोड़ा। और फिर जब माजी की बात की तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो तहरीक अदम एतमाद के वक्त तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत थी उसकी जानिब से जो आइन तोड़ा गया उसका भी हवाला दिया।
اور کہا کہ اس ٹائم آئین شکنی کی گئی، اور صدر مملکت عارف علوی کو بھی جو ہے وہ آئینہ دکھایا اور ان کو یاد دلایا کہ جہاں پہ آپ کا کام نہیں بنتا تھا وہاں پہ آپ نے اپنا کام کیا، اور جہاں پہ آپ کا کام بنتا تھا وہاں پہ آپ نے اپنا کام نہیں کیا۔ یعنی کہ وہ جو قاسم سوری کی رولنگ کے اوپر جو اسمبلی تحلیل ہوئی تھی، وہاں پہ صدر کا اختیار نہیں تھا، صدر کا کام نہیں تھا کہ وہ اسمبلی کو آئینی طور پہ جو اسمبلی تھی اس کو توڑ دے اور غیر عینی اقدام کرے۔ تو یہ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کا کام نہیں تھا جو آپ نے کر دیا، لیکن انتخابات کی تاریخ دینا آپ کا کام تھا، لیکن افسوس آپ نے یہ نہیں کیا۔ اور پھر یہاں تک کہا گیا کہ وہ جو طریق عدم کے اعتماد کے وقت اسمبلی کو انہوں نے کہا، سپریم کورٹ نے اس کو نوٹس لے کر بحال کیا، اور پھر اس آرڈر میں یہ لکھا گیا کہ صدر مملکت نے آئین شکنی کی ہے، اور 2 ججز نے آئین شکنی پر صدر مملکت کا مواخذہ کرنے اور اس کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کا بھی کہا، لیکن وہ بھی ابھی تک نہیں ہوئی۔ تو سپریم کورٹ نے اس چیز کو دوبارہ سے آج اپنے اس فیصلے میں ریپروڈیوس کیا ہے، اور یوں صدر مملکت کا جو کردار ہے، افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ اگرچہ وہ ریاست کا ایک عینی عہدہ ہوتا ہے اور صدر جو ہیں وہ عینی عہدیدار ہیں، لیکن افسوس ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ نہ ہی عوام کی منگوں کے مطابق کام کیا، نہ ہی ریاست کے وہ منگوں کے مطابق کام کیا، اور نہ ہی جو آئین ان سے متقاضی تھا اس کے مطابق انہوں نے کام کیا، اور انہوں نے آئین شکنی کی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس آئین شکنی پر ان کے خلاف جو ہے وہ کیا کارروائی ہوتی ہے، کیونکہ ابھی تو پارلیمان کا وجود نہیں ہے۔ اب جب پارلیمان اپنا وجود لے کے آئے گا، عوام انتخابات میں نئے پارلیمان کو منتخب کریں گے، تو اس کے بعد کیا ہوگا، ویسے اس کا مواخذہ ہوگا نہیں ہوگا، تو یہ ساری چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ اور اس حوالے سے چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے ایک اور بات بھی کی، انہوں نے کہا کہ عام انتخابات کی تاریخ مل گئی ہے، تشویش دور ہو گئی ہے عوام میں، لیکن انہوں نے کہا کہ اب اس پہ جو ہے وہ آپ یوں کہیں کہ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ اس کے اوپر اب جو ہے پراپیگنڈا نہ کیا جائے، اور میڈیا میں کوئی ایسی پرسپشن نہ دی جائے کہ جی انتخابات نہیں ہوں گے۔ اسی وجہ سے میڈیا کے کردار پہ بھی انہوں نے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ اگر کسی صحافی کے پاس ایسی کوئی خبر بھی ہے تو اس کو اب ٹی وی پہ نہیں دینی چاہیے، وہ اپنی بیوی سے بتا سکتا ہے۔ اور اس حوالے سے اٹارنی جنرل کو پابند کیا گیا اور کہا کہ آپ پیمرا کے ذریعے اس چیز کو انشور کرائیں کہ 8 فروری کی تاریخ کے اوپر جو ہے وہ یا کوئی ایسے کیا سرایاں کوئی محض مفروضے پراپیگنڈے جو ہے وہ نہ چھیڑے جائیں، جس سے الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ متاثر ہو، یا یہ ابہام پھر سے کریٹ کیا جائے عوام کے اندر، جی 8 فروری کو تو انتخابات نہیں ہو رہے، انتخابات ہونا ممکن نہیں ہے، یا اس ٹائپ کی جو وہ زمین آسمان کے کلابے ملا کے جو باتیں چھوڑ دی جاتی ہیں، اچھا کہ ان کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے۔ تو ہمارے کچھ دوست جو ہیں وہ اس پہ شکوہ کنا ہے کہ چیف جسٹس کو میڈیا کے بارے میں ایسی بات نہیں کرنی چاہیے۔ بات یہ ہے کہ وہ کیا کرتے، اب کل جب انہوں نے یہ سارا پروسیس کیا، یہ ایکسرسائز کی تاریخ دینے والی، تو ہمارے دوست، ہمارے میڈیا کے لوگ جو ہیں وہ ٹی وی چینلوں پہ بڑے بڑے بھاشن دے رہے تھے کہ الیکشن تو 8 فروری کو ہونا ہی نہیں ہے، لیکن یہ بس ایک فارمیلٹی کی جا رہی ہے۔ اور صدر کے کردار پہ انہوں نے کہا کہ صدر جو ہے اس کو اہم خام خواہ اس میں اسے مشاورت کا عمل شروع کرا دیا ہے، اور قاضی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن تو ہوں گے نہیں، اور پھر میں اس پورے معاملے میں صدر کا جو ہے اس کو ہم فکس کر سکیں۔ مطلب یہ پتہ نہیں کہاں سے یہ خبریں لے کے آ جاتے ہیں، یہ ذہنی اختراع بیٹھے بیٹھے، تو انہی ذہنی اختراعوں سے، وہ اسی پراپیگنڈے سے، ایسی پرسپشن سے جو ہے جس سے عوام میں ابہام پھیلے اور جھوٹ پہ مطلب اس میں حقیقت بھی نہ ہو، اس سے چیف جسٹس نے روکا ہے۔ کوئی میڈیا کے اوپر انہوں نے قدغن نہیں لگائی، اور میڈیا کے اوپر یہ قدغن ضرور لگائی گئی ہے کہ آپ جو ہے وہ ایویں مفروضے بنا کے عوام میں الیکشن سے متعلق جو ہے مفروضے بنا کے، اس کی تاریخ سے متعلق مفروضے بنا کے جو ہے وہ باتیں نہ کریں۔ تو یہ ایک اچھی بات ہے، اس کو تو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے، نہ کہ تنقید کے نشتر جو ہے وہ چلانے چاہیے۔ تو یوں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیاض عیسیٰ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ناممکن کو ممکن ایک قسم کا کر دیا۔ یہ ایک انہونی تھی نا، یہ انتخابات کی تاریخ دینا اور نہیں مل رہی تھی، اور پورے تو یہ انہوں نے کر دیا، تو یہ کریڈٹ انہوں کو جاتا ہے۔ اور دیکھیں انہوں نے کسی کے اختیار پہ قدغن نہیں لگا، وہ انہوں نے یہ نہیں کہا جی وہ آئین کی دستک تھی، یہ تھا، وہ ہوائی باتیں نہیں کی، وہ مفروضے قائم نہیں کیے، اور اپنے آپ کو ہیرو بھی نہیں بنایا، لیکن
एक्चुअली वो हीरो कौम के बने हैं। और जैसा कि आज वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने पूरी कौम को ये मुबारकबाद दी है कि इलेक्शन का चांद नज़र आ गया है। तो ये जो इलेक्शन का चांद चढ़ाया है ये काजी फैज़ ईसा ने चढ़ाया है, और काजी फैज़ ईसा को इसका जो है वो क्रेडिट, ड्यू क्रेडिट जो है वो देना चाहिए। और मज़ीद अल्लाह उन्हें हिम्मत दे कि वो जो है आइन पे इम्प्लीमेंटेशंस को यकीनी बनाएं और जो अवाम से उनकी तवक्कुआत हैं वो उन पर पूरा उतरें। क्योंकि इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर अगर हमें कोई शख्स ऐसा नज़र आ रहा है या कोई ऐसा नहीं होता तो वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है और उनका ये ओहदा है। और हम उनसे ये भी तवक्को करते हैं कि इंशाल्लाह इस मुल्क में जैसे उन्होंने तरीक़ दिलवाई है, इस मुल्क में साफ़ और शफाफ इनकाद इलेक्शन के इनकाद को भी, अगरचे ये उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है, ये ज़िम्मेदारी तो औरों की है, इलेक्शन कमीशन की है, लेकिन फिर भी वो इस चीज़ को इंश्योर करें कि जो है वो पीसफुल ट्रांजिशंस भी हो और इलेक्शंस भी हों। तो बहरहाल जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।